आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडेर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह अगस्त 2025 के 4 बुर्ज कौस, जद्दी, दिल्लो और हौद। कैसा रहेगा इनका माह अगस्त 2025। तो चलिए चलते हैं बुर्ज कौस की तरफ। बुर्ज कौस वालों, तो कौस बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत ज़बरदस्त रहेगी। लोग आपके गर्विदा आशिक दीवाने नजर आएंगे। अगर आपकी शख्सियत के बारे में कोई भी मामला हो तो आप राजीनामा हो तो आप उनका हल निकाल सकते हैं। लेकिन याद रखना कौस बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत से कुछ हासिल लोग जल्द भुन रहे हैं। आपका कुछ बिगाड़ तो नहीं सकते कि आप मेंटल केस होते हैं कि आप जो है ना ज़बान से ज़्यादा लड़ने को तरजीह देते हैं। और मेरा भी वही बुर्ज है, अपना कौस वाला बुर्ज। तो ये ताकतवर होते हैं, अक्सर कमज़ोर नहीं होते, तो इसलिए ये अपने दुश्मनों को काफ़ी हैं। लेकिन फिर भी हासिलों का एहतियात करें। आपका ख़ानदान फले फूलेगा, आप शैतान लोगों को लगाम मिलेगी, वो अपने शैतान के समेट कर भाग जाएंगे। ख़ानदान फले फूलेगा, आपकी सवारी जो चोरी हो गई थी वो बाजियाब हो सकती है, जो ख़राब है तो दुरुस्त हो सकती है, नई सवारी का हसूल मुमकिन है। इस महीने माह अगस्त 2025 में कौस बुर्ज वालों, अगर कोई ज़मीन जायदाद में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इट इज़ द बेस्ट ऑफ द बेस्ट टाइम फॉर यू अगस्त। तो खबरदार कौस बुर्ज वालों, आपको दौलत का नुकसान आ सकता है, इसलिए आप अपनी दौलत साथ लेकर मत चलना, वरना आपको चोरी डाका लग सकता है, आपके ज़राए आमदनी बंद हो सकते हैं। खबरदार कौस बुर्ज वालों, आपके हादसे का खतरा है। माह अगस्त में गैर ज़रूरी सफ़रों से इज्तनाब करें। अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई नाक में दम कर देंगे आपका। अगर उनको कुछ लेना देना हो तो ले देकर जान छोड़ाएं। बुर्ज कौस वालों, आपकी माह अगस्त 2025 में आपकी औलाद के मसाइल हल होंगे। जुमला मसलों की जॉब, मंगनी, शादी, हर एक जो है ना ये मसला हल होता हुआ नजर आता है। बे औलाद को औलाद होगी। हामला ख़वातीन को पूरा माह अगस्त में कोई ख़तरा नहीं। आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी। किस्मत आपकी बुलंद हो रही है और मोहब्बत के साथ आपकी मंगनी शादी भी मन हो सकती है, मनपसंद मंगनी शादियां भी हो सकती हैं। आपके खुफिया दुश्मन कौस बुर्ज वालों दफ़ा होंगे। इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। आपके अखराजात कंट्रोल होंगे। साया जादू के असरात आप पर बंद हो जाएंगे। खुफिया दुश्मन मुंह की खाएंगे और आपके हर चाल में वो नाकाम होंगे। आपके खिलाफ हर चाल में नाकाम होंगे। 1 से लेकर 21 तारीख तक आप बीमार हैं तो सेहत मिलेगी, मुलाजमती तरक्की मिलेगी और सरकारी नौकरी मिल सकती है। दोस्तों, अब आप साथ देंगे, कारोबारी फ़ायदे मिलेंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी। लेकिन 22 से लेकर 31 तारीख तक यूं ही तमाम मामला उलट हो जाएंगे। बीमार भी हो सकते हो, ये मामले आ सकते हैं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात पहला 10 दिन 11 दिन ये ज़बरदस्त हैं। दूसरी शादी करने, जिनकी शादियाँ रुकी हुई थी, शादियाँ हो सकती हैं। निकाह थे वो तोय हो सकते हैं इस दौरान। अगर कोई शादी भी करना चाहता है इस दौरान कर सकता है। दूसरी शादी वाले भी कामयाब हैं। कारोबार भी 1 से लेकर 11 तक दुरुस्त रहेगा। लेकिन 12 से लेकर 31 अगस्त तक मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है, तलाक हो सकती है, शादियाँ निकाह रुक सकते हैं, कारोबार तबाह हो सकता है, इसलिए ये एहतियात करें। कौस बुर्ज वालों, आपकी ज़िंदगी पर मौत के बादल मंडला सकते हैं। एक तरफ हादसे का खतरा है, दूसरी तरफ ज़िंदगी पर मौत के बादल मंडला सकते हैं। एहतियात करना, वरना मैं बहुत एहतियात करूँ। ये अल्लाह ताला के मौक़े हैं जो बचा भी सकते हैं और लेकर जा भी सकते हैं, तो इसलिए एहतियात करें। इसके बाद आपके माली मुआहदा टूट जाएंगे पहले 10 दिन में या 11 दिन में, और आपके दौलत का नुकसान हो सकता है। कर्जा की वसूली अदायगी ये भी आपके लिए मुश्किल हो सकती है, इसलिए एहतियात करें। अगर इस सिलसिले में कोई मसला हो, आप बेगुनाह कैद भी हो सकते हैं। इस सिलसिले में मसला हो तो 16 से लेकर 18 तक ये निपटा सकते हो। फिर 30 से 31 को फिर अकरब लगा होगा, तो ये मामला ख़राब हो सकते हैं। बैरून मुल्क जाने के रास्ते कौस बुर्ज वालों के खुले हैं। माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी। आपके कानूनी उलझनें सुलझ जाएंगी
मुकाबले का इम्तिहान देने वाले और आला तालीम हासिल करने वाले लड़के कामयाब हैं। और इसके अलावा मज़हब में दिलचस्पी होगी, माँ की सेहत दुरुस्त होगी। तो ये चलते हैं अब हम बुर्ज जद्दी की तरफ। कैसा रहेगा बुर्ज जद्दी वालों के लिए? माह अगस्त 2025। जद्दी बुर्ज वालों की शख्सियत हैसियत ख़राब रहेगी, इनको दौलत का नुकसान आ सकता है, लोग इनसे नफरत करेंगे, इसलिए नापसंदा जगह और नापसंदा लोगों से ना मिलें और दौलत साथ लेकर ना चले, वरना दौलत चोरी डाका हो सकता है, ज़राए आमदनी भी बंद हो सकते हैं। बुर्ज जद्दी वालों, आपके अंदरून मुल्क सफ़र कामयाब है, सियासी समाजी इक्तसादी सफ़र, इसलिए आप ये कर सकते हैं, वहाँ से दौलत कमा कर आ सकते हैं, लेकिन रास्ते में दौलत आपकी चोरी हो सकती है, क्योंकि लोगों की नज़रें आपके पैसे और आपकी जेब पर है, एहतियात करें। लेकिन फिर भी अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई और आम आवाम आपका साथ देती हुई नज़र आती है, आपके हादसे का कोई ख़तरा नहीं। प्राइमरी तालीम हासिल करने वाले लड़के भी कामयाब हैं, खुफिया दुश्मन दफ़ा होंगे, इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, साया जादू के असरात भी आप पर ख़त्म हो जाएंगे जद्दी बुर्ज वालों पर। इसके अलावा जद्दी बुर्ज वालों के ख़ानदान में जो शैतान लोग थे वो दफ़ा हो जाएंगे, ख़ानदान फले फूलेगा, शादियाँ होंगी, नए लोग मेहमानों की आमद होगी, सवारी अगर चोरी हो गई थी बालियाब होगी, ख़राब है तो दुरुस्त बनेगी, नई सवारी का हसूल मुमकिन है, ज़मीन जायदाद की ख़रीद और फ़रोख्त ज़बरदस्त है। दोस्तों, अब आप साथ देते हुए नज़र आते हैं, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, कारोबारी फ़ायदे भी आपको मिलते नज़र आते हैं, आपके जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, बे औलाद को औलाद होगी, मंगनी आपकी हो सकती है, मोहब्बत आपका साथ दे रही है, किस्मत बुलंद हो रही है, मुफ्त दौलत मिल सकती है, कारोबार बुलंद रहेगा, कारोबारी इज़्ज़त शान मार्केट वैल्यू ज़बरदस्त रहेगी। लेकिन 1 से लेकर 21 तारीख तक, 22 से लेकर 31 अगस्त तक ही इसमें नुकसान होगा, आप एहतियात करना कारोबार और औलाद का। आप एक से पहले 10 दिन में बीमार हो सकते हैं जद्दी बुर्ज वालों, अगस्त के महीने में आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हो सकते हैं, आला तलीम मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के नाकाम हो सकते हैं पहले 10 दिन 11 दिन, और फिर माँ की सेहत ख़राब हो सकती है, कानूनी उलझन में उलझ सकते हो, IT का कारोबार मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के भी नाकाम हो सकते हैं पहले 11 दिन, और इसके अलावा माँ की सेहत भी ख़राब हो सकती है, मज़हब से दिलचस्पी न रहेगी, बैरून मुल्क जाने के रास्ते भी बंद होंगे, मुलाजमती तरक्की रोक सकती है और आप बीमार हो सकते हैं, अफसरान बाला हुकाम बाला नाराज़ हो सकते हैं। लेकिन 12 से लेकर 31 तारीख तक इन मनसूबात में आपको फ़ायदा होगा, बीमारी से शिफा मिलेगी, बैरून मुल्क जा सकेंगे, मुकाबले का इम्तिहान आला तलीम हासिल करने वाले लड़के कामयाब होंगे। मियाँ बीवी के ताल्लुकात पहले अशरे में ज़बरदस्त ख़राब हैं, शादी आपकी रुक सकती है, निकाह टूट सकते हैं, शराकती कारोबार ख़त्म हो सकता है, इसलिए अपना जद्दी बुर्ज वाले आप बहुत एहतियात करें। अगर इस सिलसिले में कोई मसले हों, मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा नौबत तलाक तक पहुँच जाए, शराकती कारोबार लोग अलहदा हो जाएँ या शराकती कारोबार में नुकसान हो, तो 16 से 18 के दरमियान आप इसे निपटा सकते हैं। जद्दी बुर्ज वालों, आपकी ज़िंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, माली मुआहदात आपके तय पा जाएंगे, विरासत की जायदाद से आपको फ़ायदा होगा, विरासत इंश्योरेंस के क्लेम मुकदमात आपके हक में होंगे, ज़िंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे, माली मुआहदात तय पा जाएंगे, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, डूबी रकम वापस होगी। तो ये थी जद्दी। अब हम चलते हैं बुर्ज दिल्लो की तरफ। दिल्लो बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी, खुफिया दुश्मन दफ़ा होंगे, इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, आपके अखराजात भी कंट्रोल होंगे, साया जादू के असरात दिल्लो बुर्ज वाले जो आपको मैदे को पकड़े हुए थे, सांस आपका फूल रहा था और हार्ट बीट ज़्यादा हो जाती थी, अब पूरे महीने में पानी बहुत ज़्यादा पियो तो आपको ये कंट्रोल होती हुई नज़र आती है। दिल्लो बुर्ज के इमिग्रेशन के मसाइल भी हल होंगे, खुफिया दुश्मन मुँह की खाएंगे, साया जादू के असरात ख़त्म होंगे, शख्सियत हैसियत बुलंद रहेगी, आपकी आमद ही आमद है, पैसा ही पैसा आ रहा है दिल्लो बुर्ज वालों के पास, और इसके अलावा आपके ज़राए आमदनी फले फूलेंगे। दिल्लो बुर्ज वालों, आपके दोस्त आपका साथ दे रहे हैं, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी, कारोबारी फ़ायदे पूरे महीने में मिलते नजर आते हैं।
آپ کے خفیہ آپ کے اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے، عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ دار بہن بھائی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، ڈٹ کے ساتھ دے رہے ہیں، اور خفیہ دشمن آپ کے دفع کر دیں گے، آپ کے دوست و احباب، آپ کے خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فائدے ملیں گے، آپ کے اندرون ملک سفر کامیاب ہے، آپ کا کاروبار کامیاب ہے، یہ مہینہ آپ کے کاروبار اور اندرون ملک سفر سیاسی سماجی اقتصادی سفروں کو بھی کامیاب ہے، عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ داروں کا بھی ساتھ ہے، آپ کا خاندان جائیداد سواری زراعت مکان پلاٹ کا معاملہ کوئی ہو تو ان 10 دنوں میں پہلے عشرے میں آپ جو ہے نا اسے 1 سے لے کر 21 تاریخ تک آپ اسے سنبھال سکتے ہیں، اور بیرون ملک جانے کے راستے بھی 21 اگست تک درست رہیں گے، اور اس کے علاوہ آپ کی ماں کی صحت درست ہو سکتے ہیں، کاروباری فائدے آپ کو مل سکتے ہیں، آئی ٹی کا کاروبار مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے کامیاب نظر آتے ہیں، 1 سے لے کر 21 یار 21 مجھے نہیں آتا، اچھا ٹھیک ہے، یہ غصہ نہ کرو ورنہ تھوڑی میں اپنے سار میں بات 21 جو ہے نا یہ مجھے نہیں آ رہا، 21 واحد شرین، تو آپ جو ہے نا اس تک دل و برج والے آپ جو ہے نا کامیاب نظر آتے ہیں۔ پھر 22 سے لے کر 31 تک آپ احتیاط کرنا، زمین جائیداد کی خرید و فروخت میں دھوکہ ہو سکتا ہے، خاندان میں شیطان لوگ خاندان کا شرارہ بکھیر سکتے ہیں، تو اس لیے آپ احتیاط کرنا، بیرون ملک جانے کے راستے بند ہوں گے، یا بیرون ملک جانے ویزا کام کوئی دھوکہ دے گا، آپ کام لیں گے دھوکہ دے گا۔ اولاد کے مسائل پہلے 10 دن میں خراب رہیں گے، حاملہ خواتین کو خطرہ ہے، بے اولادی آ سکتی ہے، اور جوان اولاد کے جاب منگنی شادی سر درد بن جائیں گے، آپ کی محبت روٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے، زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں، اخراجات کنٹرول سے باہر چلے جائیں گے، مالی معاہدہ ٹوٹ جائیں گے، قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان نہ ہوگی، پہلے 11 دن میں آپ قید میں بھی چلے جاتے ہیں، FIR بھی کر سکتے ہیں، لیکن 10 سے لے کر 31 تک بے اولاد کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کے مسائل ہوں گے، منگنی شادی جاب آپ کے مسائل حل ہوں گے، اور قسمت بلند رہے گی، پرائز بونڈ لاٹری آپ میں حصہ لے سکتے ہیں، قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، قید سے رہائی ملے گی، آپ بیمار ہو سکتے ہیں پہلے 10 دنوں میں، بہت احتیاط کریں، پورا مہینہ احتیاط کریں، 16 سے 18 کے درمیان آپ اگر کوئی مسئلہ ہو تو علاج کرا سکتے ہیں، سرکاری نوکری اگر پر فرائض منصب پر توجہ دیں، پورا مہینہ بنا نوکری جا سکتے ہیں، آپ کی فرائض اپنی نوکری کی ترقی روک سکتی ہے، تبادلہ بھی آپ کا روک سکتا ہے، یعنی ایک جگہ رہے گا، من پسند تبادلہ نہیں ہو سکے گا، جب نوکری نہیں رہے گی تو پھر فرائض منصب پر توجہ دو، دل و برج والے۔ اور اس کے علاوہ میاں بیوی کے تعلقات زبردست رہیں گے، اگر لڑائیاں تھیں، جھگڑے تھے، خاندانی اور نوبت طلاق تک سے اب راضی نامہ ہو جائے گا، شراکتی کاروباری معاہدات طے پا جائیں گے، شادی جن کی رکی ہوئی تھی شادیاں ہو جائیں گی، نکاح جن کے طے تھے اب ہو جائیں گی شادیاں، چاہے کوئی جتنا شیطان کا کرے وہ کامیاب نہیں ہوں گے، آپ پریشان نہ ہوں، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں پورا مہینہ۔ تو یہ تھی برج دلو، اب چلتے ہیں ہم برج حوت کی طرف۔ برج حوت والوں آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، لوگ آپ کے گروید عاشق دیوانے نظر آتے ہیں، آپ بطور لیڈر سامنے آئیں گے، لوگوں کے درمیان اگر کوئی معاملہ ہو راضی نامہ تو اس دوران آپ نپٹا سکتے ہیں، کاروبار آپ کا بلند رہے گا، پیسے کی آمد ہے، ہر طرف سے آپ کو پیسے ہی پیسہ آ رہا ہے، کاروبار شراکتی کاروبار میں آپ سرمایہ لگا سکتے ہیں، نیا کاروبار کر سکتے ہیں، کاروبار کو ایک شہر سے دوسرے شہر لے کر جا سکتے ہیں، آپ کی دولت کی آمد ہے، مفت دولت مل سکتی ہے، ذرائع آمدنی سے دولت ملے گی، بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں حوت برج والوں کے، آئی ٹی کا کاروبار کرنے والے، فری لانسنگ والے، شاپیفائی والے، موٹیفائڈ سپیکر، یوٹیوبر، یہ بہت پیسہ کماتے ہوئے نظر آتے ہیں، ماں کی صحت درست رہے گی، مذہب میں دلچسپی ہوگی، بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہوں گے، قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی، اور مذہب میں دلچسپی ہوگی، دولت کی آمد ہے، اندرون ملک سفر، عزیز رشتہ دار سسرال رشتہ دار بہن بھائی عام عوام آپ کا ساتھ دے رہی ہے 1 سے لے کر 21 اگست 2025 تک، زندگی بھر چاہے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، بے گناہ قید ہیں تو رہائی ملے گی، مالی معاہدہ طے پا جائیں گے، قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی پہلے 2 عشرے، لیکن اس کے بعد حوت برج والوں آپ کے 22 سے لے کر 31 اگست 2025 تک یہ چیزیں الٹ ہو جائیں گی، آپ کے خاندان میں خرابی ہے، پہلا عشرہ، پہلے 11 دن خاندان میں لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے،
اور خاندان ٹوٹ پھوٹ کا شکار رہے گا. آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے, سواری چوری ہو سکتی ہے. نئی سواری کا اصول پہلے 11 دن میں ممکن نہیں. میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے. پہلے 11 دنوں میں طلاق بھی ہو سکتی ہے. منگنیاں, رشتے, ناطے, نکاح یہ ٹوٹ سکتے ہیں. شادی کرنے والے ناکام ہو سکتے ہیں, دوسری شادی والے بھی ناکام ہو سکتے ہیں. لیکن 12 سے لے کر 31 تاریخ تک اس میں پھر کامیابی ہے. آپ اس میں کامیاب نظر آتے ہیں ان منصوبات میں جو میں نے کہی کہ خراب رہیں گے. تو آپ کے اولاد کے جملہ مسائل آؤٹ رہیں گے پورا مہینہ. تو آپ اولاد حاملہ خواتین کو پہلے 10 دن مسائل کا سامنا رہے گا. بے اولادی آ سکتی ہے, اولاد کے جواب منگنی شادی سردرد بن سکتے ہیں. آپ کی قسمت پھوٹ سکتی ہے, منگنی ٹوٹ سکتی ہے, قسمت روٹ سکتی ہے. تو یہ آپ احتیاط کریں. لیکن اس سلسلے میں اگر آپ بیمار بھی ہو سکتے ہیں, اس سلسلے میں اگر کبھی ٹینشن کے بیمار ہو سکتے ہیں, وہ جسمانی بیمار آپ کو نہیں آئے گی, وصیت ملے گی آپ, تو اولاد کی وجہ سے آپ ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں. 16 سے لے کر 18 تک ان معاملات کو نپٹا سکتے ہو. 30 سے 31 پھر اگر اپنا کمر درد اقرب لگا ہوگا. 16 سے 18 تک شرف کم ہوگا. پھر اس کے بعد آپ کے اگر بیمار ہیں, جیسے بیماری ہوتی ہے ڈیسیز یعنی کھانسی, کھنگ کھرکی, یہ آپ درست ہوں گے. آپ کے فرائض منصبی پر توجہ دینے سے دفتر اور کام کی جگہ افسران بالا, حکام بالا آپ کے سے محبت کرتے نظر آتے ہیں. آپ کو نوکری خریدنا لینا چاہیں سرکاری تو مل سکتی ہے, تبادلہ کرانا چاہیں تو ہو سکتا ہے, اور نوکری میں ترقی جو رکی تھی وہ بھی ملے گی. خبردار, خرابی ہی خرابی ہے پورا مہینہ. ہوت برج والو, خفیہ دشمن آپ کے پیچھے لگے ہیں. کیا کھاتے ہو, کیا پیتے ہو, کیا اٹھتے ہو, کیا بیٹھتے ہو, پتہ نہیں ان کا کیا پروگرام ہے. آپ کو مارنے کا ہے, ٹھوکنے کا ہے. تو ہوت برج والو, ایک تو آپ بڑے شریف آدمی ہوتے ہو. مینٹل کیس ہوتے ہیں نا جو لوگ, وہ تو چلو ٹھیک ہے, وہ نہیں ڈرتے. اور جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں جیسے ہوت برج والے, تو ان کے لیے یہ خطرناک ہے. دشمنوں سے خبردار رہو. آپ کے بیرون ملک اگر رہتے ہیں تو بدریہ سازش آپ کو وطن واپس کر سکتے ہیں. آپ کے امیگریشن کے مسائل الجھ سکتے ہیں. آپ پر سایہ جادو کے اثرات آ سکتے ہیں. اور ماضی کے کیس ری اوپن ہو کر آپ کے لیے بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں. دوستو, اب آپ دشمنوں کا ساتھ دے رہے ہیں. خواہشات دل پوری نہ ہوں گی, کاروباری فائدے آپ کے رک جائیں گے. آخر میں آپ کو جو ہے نا یہ کہوں گا کہ اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ یہ رجتیں ان کو نہ ملیں تو وہ صدقے دیں. دال مونگی, دال مسری, باجرہ, سورج مکھی, چاول ٹوٹا, یہ صدقہ دینے سے آپ پر تمام رجتیں ختم ہو جائیں گی. دوسرا میں ہفتہ وار وظائف بتاتا ہوں, وہ پچھلی ویڈیو میں آپ سن لینا, اس طرح ویڈیو لمبی ہو جاتی ہیں. آخر میں آپ کو دعا دوں گا, یا اللہ یا رحمان, آپ کے تابع کل جہان. جو بے روزگار ان کو روزگار, بیمار کو صحت, اور مسافر کو منزل عطا فرما دے. جو یا اللہ جو گھروں میں ہسپتالوں میں بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے. یا اللہ دشمن کی دشمنی سے, حاسد کے حسد سے, بد نظر کی بد نظری سے نجات فرما رسول اللہ کے صدقے. جو مانگ رہے ہیں عطا فرما رسول اللہ کے صدقے. جو نہیں مانگ سکتے بن مانگے, کم عقلی کی وجہ سے جو نہیں مانگ سکتے, وہ بن مانگے عطا فرما رسول اللہ کے صدقے. ہر مسلمان کی خیر, ہر مسلمان کا بھلا. اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ.